जन्नत के पत्ते। वो अपनी गाड़ी के साथ ही खड़ा था। बोनट खोलकर वो झुके हुए कुछ तारे जोड़ रहा था। स्याह जैकेट और जीन्स में मलबूस, हमेशा की तरह आम से हुलिये में। वो कोट की जेबों में हाथ डाले सहज सहज कर चलती उस तक आई। वो कुछ गुनगुनाते हुए एक तार को दूसरे के साथ जोड़ रहा था। हील की टक टक पे रुका और गर्दन घुमा कर देखा। अस्सलाम वालेकुम। उसे देखकर मुस्कुराते हुए सीधा हुआ। वालेकुम सलाम। इस तारीख कोने में क्या कर रहे हो? मेरी कार हर ख़ास मौके पर दगा दे जाती है। अब भी मसला कर रही है। खैर, मैं फिक्स कर लूँगा। वो हाथ झाड़ते हुए लापरवाही से बोला। वो तो तुम कर लोगे, मुझे पता है। जहान सिकंदर के पास हर मसले का हल होता है। वो धीरे से हंसी। तुम बताओ, पूरे स्क्वायर पे मुझे तलाशते तुम्हें कितनी देर लगी? और बस पे आई हो? नहीं, तुम्हारी भेजी गई शोफ्ट्रॉन कार में आई हूँ। वो धीरे से हंस दिया। ये तंज कहाँ से सीख लिए हैं तुमने? मैं इतना गरीब भी नहीं हूँ कि तुम यूं मजाक उड़ाओ। वो हंसकर सर झटकता अब यूनिट बंद कर रहा था। हया ने गर्दन फेर कर पीछे देखा। तवील दीवार के उस सिरे पे वो स्याह कार उसी तरह खड़ी थी। तुम्हें मेरा मैसेज नहीं मिला था? वो कतरे बेचैनी से बोली। मैसेज? जहान ने जेब थपथपाई। मेरा मोबाइल कहाँ गया? उसने दूसरी जेब में हाथ डाला और अपना स्मार्टफोन निकाला। फिर उसकी स्क्रीन को उंगली से छुआ। नहीं। उसने स्क्रीन हया के चेहरे के सामने की। वहाँ इनबॉक्स खुला था और हया का कोई पैगाम न था। हया ने बेइख्तियार अपने हाथ में पकड़े फ़ोन को देखा। उस पर पैगाम रुकने का निशान नज़र आ रहा था। उसने जल्दी से बटन दबाते हुए आउट बॉक्स खोला। उसके दोनों पैगाम वहीं रुके थे। ओह, बैलेंस ख़त्म था। तो जाहिर है मैसेज कैसे जाता? कोई ख़ास बात थी क्या? वो कार को लॉक लगा रहा था। तुमने मुझे इस पार्किंग एरिया में डिनर कराना है या किसी महज़ब जगह पर? वो बात बदल गई और कनखियों से उसने उस लश-पश चमकती स्याह कार को देखा जो दूर खड़ी थी। उसे किसने भेजा? वो कुछ भी समझने से कासिर थी। अगर ये कार मेरा इतना वक्त ज़ाया न कराती तो मैं अब तक किसी रेस्टोरेंट में जगह ढूंढ चुका होता। लेकिन अब भी देर नहीं हुई। दोनों साथ साथ सड़क के किनारे चलते रहे। इस्तकलाल स्ट्रीट नामी वो तवील गली टॉक्सम स्क्वायर के साथ ही निकलती थी। वो हफ्ते की रात थी, सो इस्तकलाल स्ट्रीट रोशनियों में नहाई, रंगों और कुमकुमों से सजी रौनक लिए रूज पर थी। वहाँ लोग हमेशा की तरह दोनों इतराफ में तेज़ तेज़ चलते जा रहे थे। गली की दोनों जानिब चमकते शीशों वाली शॉप्स और रेस्टोरेंट्स में खासा रश था। वो आवाज़ में ही दाएं हाथ की कतार में बने रेस्टोरेंट में चले आए। जर्द रोशनियों से मुज़य्यन छत और जगमगाते फानूस ने रेस्टोरेंट के माहौल को एक ख्वाबनाक सा तासुर दे रखा था। इस कोने वाली खाली मेज़ के साथ रखे स्टैंड पे हया अपना कोट लटकाया और कुर्सी खींचकर जहान के मुकाबिल बैठी। जर्द रोशनियों में उसके फ्रॉक के सुनहरी सिक्के चमकने लगे थे। उसने दाएं बाजू में सुनहरी कड़ा पहन रखा था और अब वो कोहनी मेज़ पर रखकर बाएं हाथ की उंगलियों से कड़े को घुमा रही थी। सुनहरी क्लच और मोबाइल उसने मेज़ पर रख दिया था। ऑर्डर मैं करूं या तुम? दावत तुम्हारी तरफ से है, सो तुम करो। उसने ज़रा से शाने उचकाए। जहान ने मुस्कुराकर सर को खम दिया और मेन्यू कार्ड उठाकर इन्हमाक से पढ़ने लगा। अपनी आदत के मुताबिक वो पढ़ते हुए निचले लब को दांत से दबाए हुए था। हया ने कदरे बेचैनी से पहलू बदला। इस्तकलाल जदेसी में कितने ही लोगों ने मुड़ मुड़ कर इस यूनानी देवियों के से सिंगार वाली लड़की को साइज से देखा था, मगर ये अजीब शख्स था। कोई तारीफ नहीं, कोई इजहार नहीं, इतनी लाताल्लुकी और बेखबरी, वो भी इस शख्स की जो एक नज़र में सारे मंजर का बारीक बीनी से जायज़ा लिया करता था। उसे अपनी सारी तैयारी रायगा जाती महसूस हुई थी। ऑर्डर कर चुकने के बाद वो मेज़ पे कोहनियाँ रखे दोनों हाथ आपस में फंसाए हया की तरफ मुतवज्जे हुआ और ज़रा सा मुस्कुराया।
تم نے مجھ سے اس روز پوچھا ہی نہیں کہ میں تمہارے روم بلاک میں کیوں آیا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے کتنا اچھا لگتا تھا۔ اس کے ہلکے سے بھورے شیڈ لیے سیاہ بال نوعمر لڑکوں کی طرح ماتھے پہ سیدھے کٹے ہوئے تھے اور عموماً وہ ہلکے ہلکے گیلے ہوتے تھے۔ پرکشش آنکھوں میں ایک نرم دھیما سا تاثر لیے وہ اب اتنا کم گو اور محتاط نہیں لگتا تھا جتنا پہلے دن لگا تھا۔ ظاہر ہے کسی کام سے ہی آئے ہوگے، مجھ سے ملنے بالخصوص آؤ یہ تو ذرا مشکل ہی ہے۔ تم سے ملنے بالخصوص ہی آیا تھا اور اس کے لیے ممی کو پاکستان فون کر کے فاطمہ آنٹی سے تمہارے روم کا نمبر پوچھنا پڑا تھا، ورنہ تم نے تو ہمیں ایڈریس تک نہیں دے رکھا، اور یہ بات تو اماں نے اسے کل ہی فون پر بتا دی تھی۔ مگر لمحے بھر کو اس نے سوچا کہ ڈھونڈنے والے تو بنا پتے کے بھی ڈھونڈ لیتے ہیں، جیسے وہ سفید گلاب ہر جگہ اسے تلاش کر لیتے تھے۔ تو پھر آپ کیوں آئے تھے مجھ سے ملنے؟ بس یوں ہی، مجھے لگا تھا کہ تم اس روز استقلال اسٹریٹ میں مجھ سے خفا ہو گئی ہوگی۔ اچھا، تو آپ نے مجھے اس دن پہچان لیا تھا؟ ہو سکتا ہے وہ میری شکل کی کوئی لڑکی ہو۔ وہ بہت جلدی بھلا دینے والوں میں سے نہیں تھی، سو بڑی حیرت سے کڑے کو انگلیوں میں گھماتی ہوئی بولی، ایک بات ابھی کلیئر کر لیتے ہیں حیا۔ وہ قدرے آگے کو ہوتے ہوئے سنجیدگی سے بولا، میں بہت ایکسپریسو نہیں ہوں، میں لمبی لمبی باتیں نہیں کر سکتا، میں پریکٹیکل سا آدمی ہوں، ایسا آدمی جس کو فکر معاش ہمیشہ گرے رکھتی ہے۔ میرے پاس بڑی یونیورسٹیوں کی ڈگری نہیں ہے، میں ایک ریسٹورانٹ چلاتا ہوں جس کی ملکیت میری اپنی نہیں ہے۔ میں کئی سالوں سے اس ریسٹورانٹ کی قسطیں ادا کر رہا ہوں جو کہ پوری نہیں ہو رہی۔ یہ چیز مجھے بہت پریشان رکھتی ہے۔ وہ کرد لڑکی جو اس دن میرے ساتھ تھی، وہ میرے ریسٹورانٹ کی عمارت کی اونر ہے، اور ہمارے درمیان اس وقت یہی مسئلہ زیر بحث تھا جب تم وہاں آئی۔ حیا، اس دن میں اتنا پریشان تھا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ وہ میری پراپرٹی ضبط کرنے کی بات کر رہی تھی، اور اگر میں اس کی رقم ادا نہ کر پایا تو وہ ایسا کر بھی گزرے گی۔ اسی پریشانی میں تمہارے ساتھ مس بیہیو کر گیا۔ آئی ایم سوری فار دیٹ۔ مگر اپنی تمام پریشانیوں میں بھی مجھے اپنے سے جڑے رشتوں کا احساس ہے اور میں ان کی پرواہ کرتا ہوں۔ حیا نے کہہ کر اسبات میں سر ہلا دیا۔ اب بھی خفا ہو اس بات پہ؟ وہ قدرے توقف سے بولا، نہیں، میں نے تمہیں تب ہی معاف کر دیا تھا جب تم نے کچن کے سارے برتن دھوئے تھے اور چولہا فکس کر کے دیا تھا۔ وہ بے اختیار ہنس پڑا، مگر وہ جنجر بریڈ ہاؤس مجھ پر ادھار ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی ویٹر اس کی طرف آیا تھا۔ میڈم سلیمان؟ حیا نے چہرہ اٹھا کر دیکھا اور لمحے بھر کو پتھر کی ہو گئی۔ ویٹر ایک سفید گلابوں کا بوکے میز پر رکھ رہا تھا۔ یہ آپ کے لیے۔ ساتھ ہی اس نے 2 رویہ طے کیا ہوا کاغذ حیا کی طرف بڑھایا۔ لیجیے میڈم۔ حیا جو ساکت نگاہوں سے گلدستے کو دیکھ رہی تھی، چونکی اور مضطرب سے انداز میں وہ کاغذ تھاما، اس کے قدموں سے جان نکل چکی تھی۔ مؤدب سا ویٹر واپس پلٹ گیا۔ اس نے کپ کپاتی انگلیوں سے کاغذ کی تہیں کھولی۔ بے ستر کاغذ کے عین وسط میں انگریزی میں 3 سطور لکھی تھیں، میری کار میں سفر کر کے آنے کا شکریہ، لیکن اصولاً مجھ سے لفٹ لینے کے بعد آپ کو ڈنر بھی میرے ساتھ کرنا چاہیے تھا، نہ کہ اپنے کزن کے ساتھ۔ فرام یور ویلنٹائن۔ جہان گلاس ہونٹوں کے ساتھ لگائے گھونٹ گھونٹ پانی پیتا پلکیں سکیڑے اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں کو دیکھ رہا تھا۔ کون بھیجتا ہے تمہیں یہ سفید پھول؟ وہ خاصے سرد لہجے میں بولا تو حیا نے چونک کر سر اٹھایا۔ چند لمحے کی گرم جوشی جہان کی آنکھوں میں مفقود تھی۔ اس کے چہرے پر زمانوں کی اجنبیت دکھائی اور بے رخی چھائی تھی۔ پتہ نہیں، اور اسے کیسے علم ہوا کہ ہم ریسٹورانٹ میں ہیں؟ اس کا لہجہ چبھتا ہوا تھا۔ وہ خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھے گئی، کوئی جواب بن ہی نہیں پا رہا تھا۔ دکھاؤ۔ اس نے ہاتھ بڑھایا اور اب حیا کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ اس نے کمزور ہاتھوں سے وہ کاغذ جہان کے ہاتھ پر رکھا۔ جیسے جیسے وہ تحریر پڑھتا گیا، اس کی پیشانی پہ شکنیں ابھرتی گئیں۔
रगें तन गईं और लब भींच गए। तुम किसकी गाड़ी में टॉक्सम आई हो? उसने निगाह उठाकर हया को देखा और वो एक निगाह में समझ गई थी कि वो एक मशरकी मर्द था। ताया फुरकान, अब्बा और रहेल की तरह मशरकी मर्द। मैं समझी वो तुम्हारी कार और ड्राइवर है। मैं समझी तुमने ड्राइवर भेजा है। मेरा ड्राइवर? कब देखा तुमने मेरे पास ड्राइवर? उसने तनफ्फुर से कागज़ को मुट्ठी में मरोड़ दिया। मैं समझी। और उसने कहा, तुम्हारा नाम लिया तो? उसने ये कहा कि उसको मैंने भेजा है? उसने दो टोक अंदाज में पूछा। हाँ, नहीं, यानी नहीं। उसने नहीं बताया कि उसे किसने भेजा है। और तुम उसके साथ बैठ गई। हया, तुम यूँ किसी की गाड़ी में भी बैठ सकती हो। मैंने कहा ना, मैं समझी तुम्हारी कार थी। बेबसी के मारे अब उसे गुस्सा आने लगा था। बेकसूर होते हुए भी उसे अपना आप मुजरिम लग रहा था। मेरे पास तुमने दूसरी कार कब देखी? तुम